बाप बेटे रूल कुदस के नाम में आमीन। रेवरेंड आर्च बिशप डॉक्टर स्टीफन सिद्दीक की जानब से सलाम अर्ज़ है। आए मेरे अजीज़ों, आज हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से यशू बिन सराक की किताब की स्टडी करते हैं। मेरे अजीज़ों, नंबर 1, ये किताब यरूशलेम में अब्रानी शायरी की शक्ल में तकरीबन 190 काफ मीम में तहरीर हुई। मुसन्नफ़ के पोते ने इसका मिस्र में सिकंदरिया के मकाम पर 130 काफ मीम में यूनानी में तर्जमा किया। नंबर 2, जब यूनानी सकाफ़त ने समाज में अरूज पकड़ा तो मुसन्नफ़ को तशवीश हुई कि ये जल्द ही यहूदी मज़हब को मुतासर कर देगी, लिहाजा वो यहूदियत पर मबनी इस एक ज़ाब्ता हयात को आने वाली नस्ल तक मुंतकिल करना चाहता है। ये किताब मुआशरे में रहने और काम करने वालों के लिए एक ख़ुद इक्तसाबी, एक मजहबी जामे तलख़ीस बन गई, जो ज़लफ़ इस बात से गाफिल होकर हकीकी हिकमत इसराइल के रवायती अकायद में है। वो अपने हमवतनों को इसी तर्ज़ ज़िंदगी की हदायत करता है जिसकी ईमान में मजबूत असास हो। जुज़्बे दरे असना किताब की साख्त कुछ इस तरह बनाई गई है कि गैर मोमनों को यहूदी ईमान की कशिश दिखाई जा सके। नंबर 3, इब्तदाई कलीसिया में नए मोमन की तरबियत के लिए यूनानी मतन इस्तेमाल किया जाता था। मुवाद नंबर 1, अबवाब 1 और उसकी पहली आयत से 16वें बाब की 23वीं आयत। खुदा पर ईमान लाओ, इसके हजूर रास्ती से चलो, अपने इर्द गिर्द लोगों बिशमूल ख़ानदान, रिश्तेदारों, अहबाब, अमीर और गरीब का दानिशमंदी से इंसाफ करो। रोज़मर्रा ज़िंदगी में मोहतात रहो और होशमंदी से मलामत करो। खुदा की मर्ज़ी को अपनी ही जानो, ख़ास तौर पर गरीबों की ज़रूरत को याद रखो। नंबर 2, अबवाब 16 24 आयत से 23 बाब की 28 आयत तक। खुदा की अज़मत को हमेशा याद रखो। तमाम दुनिया खुदा के अपने हाथ में है। तमाम तख्लीक करदा कायनात इसके जाहो जलाल का ज़िक्र करती है। हम बनी इसराइल को खुदा ने चुन रखा है। तौरेत की शक्ल में उसने हमें ज़िंदा रहने के लिए हकीकी रास्ता दिया है। तौरेत का एहतराम करो, तौरेत की ऐसे तकलीद करो जैसे ज़िंदगी के रास्ते की। खुद ज़ब्ती की रियाज़त करो, सख्त मेहनत करो, दूर अंदेशी से बात करो, अहद की तामील करो। नंबर 3, अबवाब 24 पहली आयत से 32 बाब की 13वीं आयत तक। तौरेत खुदा की तरफ से अनायत करदा हिकमत है। जो तौरेत को अजीज़ रखते हैं वो खुशहाल ख़ानदानी ज़िंदगी से बाबरकत ठहरते हैं। अगर कोई नाखुशगवार वाक़या वक़ूअ पज़ीर होता है तो एक दूसरे को मुआफ़ करो। दस्तरख़ान और ज़ियाफ़तों में इत्तदाल और खुश अखलाक़ी अख्तियार करो। नंबर 4, अबवाब 32 से 14वीं आयत से लेकर 42 बाब की 14वीं आयत तक। हर किसी की सूरत हाल मुख्तलिफ है, लिहाजा इसके काम मुख्तलिफ हैं। तुम्हारा जो भी काम हो अच्छे तरीके और ईमानदारी से करने की कोशिश करो। नोहे इंसान महदूद मखलूक हैं, बाज़ औक़ात वो बीमार पड़ जाते हैं लेकिन मौत पर इनका कोई अख्तियार नहीं। नंबर 5, अबवाब 42 15वीं आयत से 51 बाब की 30 आयत तक। मुवाद, आसमान और ज़मीन पर हमेशा गौर करो, वो खुदा की गैर मामूली हिकमत का मज़हर हैं। अपने आबाओ अजदाद इसराइल के शुरफा की तवील तारीख़ को हमेशा याद रखो। तमाम वक्तों में खुदा की हमद और इसका शुक्र अदा करो। अहम असलूब बयान। नंबर 1, अबवाब 1 से 23 हिकमत का भेद। पहले बाब की 11वीं आयत से तीसरे बाब की 18वीं आयत तक।
صرف ایک ہی ہے جو دانشمند ہے، یعنی خدا جو تخت نشین ہے۔ جو خدا سے ڈرتے ہیں وہ حکمت کو پاتے ہیں۔ تیسرے باب کی پہلی آیت سے 16ویں آیت، حکمت وہ حاصل کرتے ہیں جو والدین کا احترام کرتے ہیں۔ چوتھے باب کی 11ویں آیت سے 19ویں آیت، حکمت ایک معلمہ ہے۔ چھٹا باب اس کی 18ویں آیت سے 37ویں آیت، حکمت کے قریب آؤ، حکمت کی تلاش کرو۔ 7ویں باب کی 18 سے 28 آیت، تمہارا خاندان اور احباب تمہاری بنیادیں ہیں۔ 11ویں باب کی 10ویں آیت سے 28ویں آیت، حریص مت بن، بہت کاموں میں دخل نہ دے۔ نمبر 13واں باب، عمرہ سے خبردار رہ۔ 14واں باب 20ویں آیت۔ 15ویں باب کی 10ویں آیت، سخت محنت سے حکمت کی تلاش کرو۔ 15 باب 11ویں آیت سے 20ویں آیت، تیرے سامنے دو راستے ہیں، زندگی اور موت۔ 16ویں باب کی پہلی آیت سے 23ویں آیت، جو خداوند کے حضور راستی سے چلتے ہیں وہ انہیں خوشی عطا کرتا ہے۔ 16ویں باب کی 24ویں آیت۔ 18ویں باب کی 29 آیت، خداوند کے ہاتھ کی کاریگری ہمارے سبق ہے۔ تخلیق کے کام خدا کے جلال کو ظاہر کرتے ہیں۔ ابواب 21-22، جاہل اور دانا۔ 23 باب پہلی آیت سے چھٹی آیت، دعا۔ نمبر 2، ابواب 24 سے 51۔ 24 حکمت کے اوصاف اس کتاب کا محور ہے۔ حکمت خدا کی طرف سے آتی ہے۔ 24 باب کی پہلی آیت سے چھٹی آیت، حکمت ایسے آتی ہے جیسے خدا کے منہ کا کلام، یا جیسے قہر زمین کو ڈھانپ لیتی ہے۔ 24 باب کی 7ویں آیت سے 11ویں آیت، حکمت اسرائیل میں اپنا گھر بناتی ہے۔ 24 باب کی 12ویں آیت سے 15ویں آیت، حکمت ایک درخت کی طرح نشو نما پاتی ہے اور ثمر بار ہوتی ہے۔ 24 باب کی 16ویں آیت سے 22ویں آیت، اس کا پھل انسان کے لیے زندگی بخش ہے۔ 24 باب کی 23ویں آیت سے 29ویں آیت، یہ سب عہد کی کتاب ہے۔ توریت ایک ندی ہے جو باغ کو سیراب کرتی ہے، دریا میں نشو و نما پاتی اور سمندر تک بہتی ہے۔ 24 باب کی 30ویں سے 34ویں آیت، استاد اس آب حیات کو اٹھاتا ہے، وہ ایک درخشاں مشل ہے جو نور چمکاتا ہے، اس کا وجود دوسروں کے لیے ہے۔ ابواب 25 سے 26، میاں اور بیوی۔ 28 باب پہلی آیت سے 7ویں آیت، ناراضگی اور معافی۔ 29 باب کی 8ویں سے 13ویں آیت، حاجت روائی اور امداد باہمی۔ 29 باب 21 سے 28 آیت، پردیسیوں سے مہربانی۔ 30 باب کی پہلی آیت سے 13ویں آیت، تربیت اطفال۔ 31 باب کی 12ویں آیت سے 31 آیت، آداب ضیافت میں میانہ روی۔ 32 باب کی پہلی آیت سے 13ویں آیت، جب تو چاشت تیار کرے تو دانش مندی سے کام لے۔ 33 باب کی 10ویں آیت سے 5ویں آیت، مثل انسان جیسے کمہار کے ہاتھ میں مٹی۔ 34 باب کی 14ویں آیت سے 35 باب کی 26ویں آیت، خداوند کی مقبول نظر قربانی۔ 36 باب پہلی آیت سے 22 آیت، رہائی کے لیے دعا۔ 37 باب پہلی آیت سے 15ویں آیت، اپنے دوستوں کی قدر کرو۔ 38 باب 24 آیت سے 39ویں باب کی 11ویں آیت، تو دانشور ہے یا کاریگر، سخت محنت کر۔ 39 باب 12ویں آیت سے 35ویں آیت، تمام مخلوقات خداوند کی حمد کرے۔ 42 باب 15ویں آیت سے 43ویں باب کی 33 آیت، ایک اہم حصہ، زمین اور آسمان خدا کا جلال بیان کرتے ہیں۔ ابواب 44 سے 49، آباء و اجداد کی تحسین میں۔ 50 باب پہلی آیت سے 24ویں آیت، کاہن اعظم شمعون کی تعریف۔ 51 باب پہلی آیت سے 12ویں آیت، یشوع بن سراق کی دعا۔ 51 باب 13ویں آیت سے 22ویں آیت، دعا کے ذریعے حکمت کی تلاش۔ میرے عزیزو، آج ہم نے یشوع بن سراق کی کتاب کی اسٹڈی کی ہے۔ نیکسٹ اسٹڈی میں ہم
نبوت کی کتابوں کی اسٹڈی شروع کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنے خادم ریورنڈ آرچ بشپ ڈاکٹر اسٹیفن صدیق کو اجازت دیں۔ خداوند ہم سب کے ساتھ عبدالآباد رہے اور ہم سب کو اپنا کلام پڑھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے آمین۔